अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल स्टोरी टाइम। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दें, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो का पता चल जाए। आज हम सुनने जा रहे हैं सच पे मबनी एक दहशतनाक कहानी। अरसलान पुत्र, तूने दरवाज़ा सही तरह बंद कर दिया है ना? आज चांद की 14 तारीख है। तू बिस्मिल्लाह करके सारे खिड़कियां दरवाजे बंद कर दे पुत्र। अब्बू बड़ी बेबसी के आलम में बोल रहे थे। मैं आपको इसका पस मंज़र बताता चलूं। ये एक छोटा सा गांव है, दुनियापुर। यहाँ पर मशहूर था कि चांद की 14वीं को एक चुड़ैल निकलती है जो हर दरवाजे पर दस्तक देती है। अगर कोई गलती से दरवाज़ा खोल ले, अगले दिन उस घर में मौत हो जाया करती थी, चाहे वो किसी इंसान की हो या किसी जानवर की। हमने बचपन से यही सुना था, लेकिन 14वीं की रात को नहीं, यहाँ लोग आम रातों में भी ऐसे ही किया करते थे। 8 बजे के बाद पूरा गांव खाली हो जाया करता था। सब अपने घरों में बंद सो जाया करते थे और अगर सोते नहीं थे तब भी बाहर नहीं निकलते थे, चाहे कुछ भी हो जाए। मैं बचपन से ही मामू के साथ रहा करता था मुल्तान में। FSC कंप्लीट करने के बाद मैंने एक छोटी सी जॉब कर ली थी। काफ़ी दिन हो गए थे कि गांव का चक्कर नहीं लगाया था। मैंने जॉब से 1 हफ्ते की छुट्टी ली, सामान बांधा और घर आ गया। मैं जिन चुड़ैल जैसी बातों पे यकीन नहीं रखता था। घर में अम्मा, अब्बा और 2 छोटी बहनें थीं। मैंने अब्बा से बहस करना मुनासिब नहीं समझा था। पता नहीं क्यों मेरा दिल कह रहा था कि क्यों ना इस झूठ का पर्दाफाश किया जाए। मैं छत पर बैठा सिगरेट के कश ले रहा था कि मुझे आवाज़ आई। मैं जल्दी से इधर उधर देखने लगा। इतने में मैंने देखा कि बराबर वाली छत पर भी एक लड़की आई है। वो एकदम मुझे छत पर देख कर डर गई और सच तो ये था कि मैं भी उसको देख के डर गया था और फौरन ही हम दोनों को अपनी गलती का एहसास हो गया तो हम एक दूसरे की तरफ देखकर हंस पड़े। मैंने बात शुरू की, अरे आप इस टाइम छत पर, डरती नहीं हैं आप? यही सवाल मैं भी आपसे कर सकती हूँ। आप यहाँ किसी को ढूंढने तो नहीं आए? उसने गहरी नज़रों से मुझे देखते हुए कहा। मैं जवाब में सिर्फ मुस्कुरा दिया। आपको पहले कभी यहाँ नहीं देखा? मैंने उससे पूछा। ये मेरी पप्पो का घर है, मैं कुछ दिन के लिए यहाँ पर आई हुई हूँ। वो अपने बोलने के अंदाज से काफ़ी पढ़ी लिखी लग रही थी। गाँव की तो बिल्कुल भी नहीं लग रही थी। वो बहुत भोली भाली और मासूम सी लग रही थी। उसकी बात करने का अंदाज ऐसा था जैसे मैं किसी शहर में जकड़ सा गया था। पूरी रात उससे बातें करते गुजर गई। अभी फजर की अजान में कोई 10 मिनट बाकी होंगे। उसने कहा, अच्छा मैं चलती हूँ, पप्पो के उठने का टाइम हो गया है। ये कहकर वो चली गई। अच्छा मैं अब चलती हूँ, पप्पो के उठने का टाइम हो गया है। मैं उसे जाते देख रहा था। उसकी चाल में एक मस्ती सी थी। मैं उसे देखता ही रह गया। अजान हुई तो उतरकर मैं नीचे आया। आज मुझे कुछ काम थे। मैं सोकर उठा और अपने काम पर चला गया। सारा दिन मुझे रह रह के सलमा का ख्याल आता रहा और मुझे शिद्दत से रात का इंतज़ार था कि कब रात हो और मैं छत पे जाऊं। क्या पता वो आज आएगी या नहीं। मैं सबके सोने का वेट कर रहा था। जैसे ही सब सोए मैं छत पे चल दिया। वो पहले से छत पर मौजूद थी। आज मैं उसी छत पर चला गया था। मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। अच्छा क्यों? मैंने तो नहीं कहा था कि मैं आऊँगा, पर मुझे यकीन था तुम ज़रूर आओगे। उसने मेरे हाथ पर हाथ रख दिया। मैं जितनी देर रहा उससे बातें करता रहा। वो मेरा हाथ पकड़े बैठी रही, पर मैंने खुद को रोक लिया। उसका हुस्न ऐसा था कि रोकना नामुमकिन लग रहा था। मैं ये गुनाह नहीं कर सकता था। अरसलान, तुम्हें पता है तुम बहुत मासूम हो। अच्छा, वो कैसे? वो मैं तुम्हें वक्त आने पर बताऊंगी। उसकी बातों में एक अजीब सा इसरार था, जैसे उसकी शख्सियत में था। अब ये रोज़ का मामूल हो गया था। मैं रोज़ छत पर जाता, वो पहले से मौजूद होती। सुबह तक बैठ के हम बातें करते और सुबह मैं नीचे आ जाता। मुझे बहुत कमज़ोरी सी महसूस हो रही थी। अरसलान बेटा, कब तक सोता रहेगा? अम्मी, उठा नहीं जा रहा। अम्मी ने मेरे माथे पर हाथ रखा।
تمہیں تو بہت تیز بخار ہو رہا ہے اور تمہارا رنگ بھی کتنا پیلا ہو رہا ہے. تم ٹھیک ہو نا ارسلان؟ ہاں امی میں ٹھیک ہوں. میں کوشش کر کے اٹھ کے منہ ہاتھ دھویا، ناشتہ کیا. واقعی میرا رنگ تو بہت پیلا ہو رہا تھا. مجھے چکر بھی آ رہے تھے، جیسے میں بہت کمزور ہو گیا ہوں. میری چھوٹی بہن کا نام نغمہ تھا. اس کو پیار سے ہم نگو کہا کرتے تھے. نگو میرے پاس آئی اور بڑی ہی پریشانی کے عالم میں بولی، بھائی میں آپ کو 2 دن سے چھت پہ جاتے ہوئے دیکھ رہی ہوں. آپ رات میں جاتے ہیں، صبح آتے ہیں. اچھا نگو، ابھی کسی سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، میں وقت آنے پر خود ہی سب کو بتا دوں گا. آج میں چھت پہ نہیں جا سکا. سب کے سونے کے بعد مجھے چھت سے آوازیں آ رہی تھی. میں سمجھ گیا سلمیٰ میرا انتظار کر رہی ہے. میری ہمت نہیں ہو رہی تھی بستر سے اٹھنے کی کہ میں نے دیکھا سلمیٰ چھت کی سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آ رہی ہے. وہ بہت غصے میں لگ رہی تھی. میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں، تم چھت پہ کیوں نہیں آئے؟ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی. ہاں تو چھت پہ آنے میں کیا ہو رہا تھا؟ میں اس کی خود غرضی پہ حیران رہ گیا. تم یہاں کیوں آ گئی؟ تمہیں کوئی دیکھ لے گا. نہیں دیکھتا کوئی مجھے. وہ غصے میں لگ رہی تھی. وہ میری چارپائی کے ساتھ ہی بیٹھ گئی، میرا ہاتھ ہاتھوں میں لے کر. اس کا ایک معمول تھا، وہ روز میرا ہاتھ پکڑ کر بیٹھی رہا کرتی تھی. مجھے ویسے ہی بہت نکاہت محسوس ہو رہی تھی. اس کے ہاتھ پکڑتے ہی تو میں جیسے بے ہوش سا ہو گیا. وہ کب گئی مجھے کچھ نہیں پتا. صبح میری حالت اور خراب تھی. ابا جا کر حکیم صاحب کو لے کر آ گئے. حکیم صاحب نے مجھے دیکھتے ہی بولا، ارسلان بیٹا، کیا کھانا وانا نہیں کھاتے ہو؟ اس کو تو خون کی بہت کمی لگ رہی ہے. آج مجھ سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا. حکیم صاحب نے کچھ دوائیاں لکھ کر دی. پتر کیا ہو گیا ہے تجھے؟ اماں مجھے سمجھ نہیں آ رہا مجھے کیا ہو گیا ہے. میرے ہاتھ پیروں میں جیسی طاقت ہی نہیں ہے. اچھا اماں، آپ سے ایک بات کرنی تھی. ہاں بول. وہ برابر والی خالہ. ہاں کیا ہوا برابر والی خالہ کو؟ اماں ان کے گھر پہ ایک لڑکی آئی ہوئی ہے. نہیں وہاں تو کوئی لڑکی نہیں آئی ہوئی. نہیں اماں وہاں پہ ایک لڑکی آئی ہوئی ہے. ارے اس لڑکے کے بخار اس کے سر پہ چڑھ گیا ہے. لڑکی کی بات بیٹا بعد میں کریں گے. اماں یہ کہہ کے میرے سر میں ہاتھ پھیرنے لگی. پتہ نہیں میں کب سو گیا. نگو، نگو میری بات سن. وہ برابر والی خالہ کے گھر کون لڑکی آئی ہوئی ہے؟ بھائی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ وہاں کوئی لڑکی نہیں رہتی. نہیں وہ کہہ رہی تھی کہ وہ اس کی پھپھو ہے. بھائی سب خیر ہے نا؟ سب ٹھیک ہے؟ آپ چھت پہ جاتے تھے، آپ کس سے مل رہے تھے چھت پہ؟ برابر میں کوئی نہیں رہتا. خالہ رہتی تھیں جو بہت بیمار تھیں. ان کا بیٹا ان کو اپنے ساتھ شہر لے گیا ہے، گھر تو بند پڑا ہوا ہے. یہ سننا تھا کہ میری تو جان ہی نکل گئی. تو وہ کون ہے؟ کون ہے بھائی؟ گھر میں سب کو لگ رہا تھا جیسے بخار میرے سر پہ چڑھ گیا ہو. نگو جا، بھاگ کے جا حکیم صاحب کے گھر اور کوئی دوا لے کے آ بھائی کے لیے. ان کو بول بھائی کو نیند نہیں آ رہی ہے، بھائی بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے. حکیم صاحب نے مجھے نیند کی دوا دے دی. مجھے نہیں پتا میں بے ہوشی کے عالم میں کب تک سوتا رہا. میری آنکھ کھلی کسی چبھن سے. میں نے دیکھا سلمیٰ میرے ہاتھ کی انگلی منہ میں لیے بیٹھی ہے. اس کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا. ابا، ابا، اماں، بچاؤ مجھے بچاؤ. وہ زور سے ہنسی اور غائب ہو گئی. میری انگلی سے ابھی تک خون ٹپک رہا تھا. وہ میرا خون پی رہی تھی اور شاید وہ اتنے دنوں سے میرا خون ہی پی رہی تھی. ارے بیٹا کیا ہو گیا؟ کیسے خون نکل رہا ہے؟ کیا لگ گیا تیرے ہاتھ میں؟ ارے نیک بخت، پہلے اس کا ہاتھ دیکھ یا سواری کرے جائے گی. اماں وہ میرا خون پی رہی تھی. اماں وہ ادھر بیٹھی ہوئی تھی. اماں ابا رات میرے سرہانے ہی بیٹھے رہے. سمجھ نہیں آ رہا میرے بچے کو کیا ہو گیا. رنگ دیکھو اس کا کیسا پیلا ہو گیا ہے، اور اب یہ خون، اس کی انگلی سے خون کیوں ٹپک رہا ہے اور یہ رک کیوں نہیں رہا. ارے بیگم، میں اس ٹائم حکیم صاحب کو بلانے چلا بھی جاؤں تو وہ آئیں گے تھوڑی اس ٹائم. رات بھر وقفے وقفے سے وہ مجھے نظر آتی رہی، کبھی چھت کے منڈیر پہ، کبھی چارپائی کے سرہانے کھڑی.
मैं उसे देखता और चीखना चिल्लाना शुरू कर देता। अम्मा अब्बा को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। करे अल्लाह का आज की रात कट गई। बेगम तू अरसलान को कुछ खिलाने पिलाने की कोशिश करो। मैं साईं शौकत के पास से होकर आता हूँ। गांव में जब किसी के साथ कोई मसला पेश आ जाता था तो बाबा शौकत ही उसे देखा करते थे। वो बहुत नेक आदमी थे, लोगों के छोटे मोटे मसले हल कर दिया करते थे। अब्बा चल दिए। साईं शौकत हैं घर पर? नहीं, अब्बा तो नहीं है। अच्छा, कब तक आएंगे? 3-4 दिन का कहकर गए हैं, अब पता नहीं। चाचा सब खैर है ना? साईं शौकत की बेटी ने पूछा। पुत्र अरसलान की तबीयत बड़ी खराब है, बुखार है, सर पे चढ़ गया है, हाथ से खून बह चला जा रहा है, समझ नहीं आ रहा क्या करें। जब भी साईं शौकत आए तो मुझे इत्तला दिलवा देना। अच्छा चाचा, आप परेशान ना हो, अब्बा जैसे ही आते हैं मैं उन्हें भेज दूंगी। आ गए आप वापस? अकेले क्यों आए हैं? साईं शौकत किधर हैं? वो 4 दिन के लिए शहर गए हुए हैं। अब्बा सर पकड़कर बैठ गए। मेरे कुछ ना बताने के बावजूद भी अम्मा अब्बा को सब समझ आ गया था। मैं उस चुड़ैल की नज़र में आ गया था। मेरी जान को शदीद खतरा था। शाम होते ही वो मुझे नजर आना शुरू हो गई। मैं चीखता चिल्लाता बेहोश हो जाता, फिर होश में आता। रात भर मेरी यही हालत रही। अम्मा अब्बा मेरे सरहाने बैठ गए थे। वो कुरानी आयत पढ़ के मुझ पे दम करे चले जा रहे थे। उनके दम करने से मुझे ये आराम हुआ कि मुझे अब डर कुछ कम लग रहा था। अब्बा कुछ देर आराम के घर से जाके लेट गया। अम्मा की भी आंख लग गई थी। वो फिर मेरे पास खड़ी थी। मेरे मुंह से डर के मारे आवाज नहीं निकल रही थी। मैं तेरा सारा खून पी जाऊंगी। गलती की मैंने, एक साथ ही तुझे मार देना चाहिए था। उसने मेरा हाथ पकड़ा और खून चूसना शुरू कर दिया। मेरे मुंह से घुटी घुटी आवाजें निकल रही थी। अम्मा की आंख खुल गई। अरसलान, अरसलान, आंखें खोल। मैं आंखें बंद किए चीखे चला जा रहा था। आज बिल्कुल अमन था, बिल्कुल खामोशी थी। मुझे अपनी तबीयत भी कुछ ठीक महसूस हो रही थी। मैं आज बैठा बातें कर रहा था। अब्बा मुझे यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। नहीं पुत्र, क्यों नहीं आना चाहिए था? घर है तेरा। अब्बा तो फिर घर छत पे नहीं जाना चाहिए था मुझे। चल मेरा बच्चा, परेशान ना हो, जो हुआ सो हुआ। साईं शौकत आ जाएंगे तो इस मसले का भी हल निकालते हैं। तू एहतियात कर तब तक। मैंने अब्बा को सारा माजरा बताया। अब्बा अम्मा को ना बताइएगा, वो परेशान हो जाएंगी। ना ना पुत्र, तू परेशान ना हो, मैं देखता हूँ क्या करना है। तू ऐसा कर, आज खुले में ना सो, कमरे में सो जा। हाँ अब्बा, ज़्यादा देर बैठा भी नहीं जा रहा। मैं कमरे में हूँ, आराम कर रहा हूँ। आप लोग मेरे साथ ही सोइएगा। हाँ हाँ बेटा, तू परेशान ना हो। मैं कमरे में जाके लेट गया। अभी लेटे मुझे कुछ ही देर हुई थी कि एक धमाके के साथ कमरे का दरवाज़ा बंद हुआ और वो कहर आलूद नज़रों के साथ मेरे सामने खड़ी थी। आज तुझे नहीं छोड़ूंगी मैं, आज मैं तुझे अपने साथ ले जा कर ही रहूंगी। कि एक धमाके के साथ कमरे का दरवाज़ा बंद हुआ और वो कहर आलूद नज़रों के साथ मेरे सामने खड़ी थी। आज तुझे नहीं छोड़ूंगी मैं, आज मैं तुझे अपने साथ ले जा कर ही रहूंगी। वो हवा में मौलिक मेरे ऊपर थी। कोई फिट भर का फासला हम दोनों के बीच में होगा, इससे ज़्यादा कि मैं ताब ना ला सका और वहीं बेहोश हो गया। मुझे नहीं पता मैं कब तक बेहोश पड़ा रहा। जब मुझे होश आया तो मैं एक कब्र के ऊपर औंधा पड़ा था। यहाँ इतनी खामोशी थी कि वो खामोशी मेरे कानों में चुभ रही थी। मैं उठकर भागना चाहता था। मैंने हिम्मत जमा की और भागा। जैसे ही मैं भागा मैं मुंह के बल गिर पड़ा, क्योंकि मेरे पैर उस चुड़ैल के हाथों में थे। या अल्लाह, मेरी मदद करें, बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। अब मैंने इधर उधर देखा तो कोई भी नहीं था। अभी मैं गौर गौर से देख ही रहा था कि मुझे सामने से वही चुड़ैल आती नजर आई। आज वो दुल्हन के रूप में थी। वो दुल्हन बनी मेरे सामने खड़ी थी और कब्रों के पीछे से सफ़ेद हेवले निकल रहे थे।
اتنے کہ شاید میں انہیں گن بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ سارے ہیولے اس کے اور میرے گرد گھوم رہے تھے۔ میں ایک دائرے کے اندر تھا، ہیولے کے دائرے کے اندر۔ میں کئی 100 سالوں سے یہاں رہتی ہوں، تو ہی تو چاہتا تھا مجھے دیکھنا، تو دیکھ لیا تو نے، اب مجھ سے ڈر کیوں رہا ہے؟ وہ یہ کہہ کے زور زور سے ہنسنے لگی۔ اور صرف وہی نہیں ہنس رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ پورا قبرستان ہنس رہا ہے۔ میرے کان کے پردے پھٹنے لگے۔ میں نے پھر اپنے اللہ کو یاد کیا، یا اللہ میری مدد۔ اتنے میں مجھے بہت سارے لوگوں کی آواز آنے لگی، وہ قبرستان کے اندر داخل ہو رہے تھے۔ ادھر آؤ، ادھر آؤ، وہ رہا ارسلان، وہ کہہ کے میری طرف آگے بڑھے۔ ان کے ہاتھ میں بڑی بڑی مشلز تھیں جن میں آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ سب قرآنی آیت کا زور زور سے ورد کر رہے تھے۔ میں یہاں ہوں، بچاؤ مجھے، بچاؤ مجھے۔ ارسلان پتر، یہ پکڑ۔ چاچا شوکت نے میری طرف مشل پھینکی۔ وہ سب جو چاچا شوکت کے ساتھ تھے وہ زور زور سے ورد کر رہے تھے۔ آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے آگ لگا دے اس چڑیل کو، چاچا شوکت نے کہا۔ چاچا شوکت کی آواز سنتے ہی وہ بجلی کی سی تیزی سے میری طرف لپکی۔ میں نے ایک ہاتھ سے اس کے بال پکڑے اور بآواز بلند آیت الکرسی پڑھتے ہوئے میں نے دوسرے ہاتھ میں جو مشل تھی اس سے اسے آگ لگا دی۔ آگ لگتے ہی ایسا لگا جیسے بہت ساری بدروئیں بین کر رہی ہوں۔ وہ سارے ہیولے آسمان کی طرف جانے لگے۔ کچھ ہی دیر میں سناٹا سا چھا گیا۔ راکھ کا ڈھیر میرے سامنے پڑا تھا۔ شوکت کی آواز آئی، جلدی کرو، اس ساری راکھ کو اٹھا کے سمندر میں پھینک دو۔ تم سب لوگ یہ کرنے جاؤ۔ عبداللہ بیٹے، تم ارسلان کو اپنے ساتھ گھر لے کر جاؤ، اور ابھی 21 دن تک تم ارسلان کے ساتھ ہی رہو گے۔ وہ کوئی 10-12 لوگ ہوں گے جنہوں نے وہ راکھ سمیٹی، اور وہ بڑے ادب سے چچا شوکت کے سامنے کھڑے تھے۔ ہاں بس فٹافٹ تم لوگ نکلو، تم لوگوں کا اتنا ہی کام ہے، باقی صفائی میں خود کر لوں گا۔ اب میں نے پہلی دفعہ غور کیا، وہ سارے لوگ جو مجھے بچانے کے لیے آئے تھے وہ کافی لمبے لمبے تھے۔ ان سب نے ایک جیسے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ میں تو ویسے بھی کسی کو نہیں پہچانتا تھا اور نہ ہی میری حالت ایسی تھی۔ وہ سب چلے گئے تو چچا شوکت مجھ سے مخاطب ہوئے، بیٹا ارسلان، جب بڑے کسی بات سے روکتے ہیں تو رک جانا چاہیے۔ وہ کبھی تم پر حملہ نہ کرتی اگر تم خود اسے چیلنج نہ کرتے تو۔ چلو اب آگے سے خیال رکھنا۔ عبداللہ تم لوگ نکلو اب یہاں سے۔ مجھے نہیں پتا کیسے، لیکن میں اگلے ہی لمحے گھر کے دروازے پر کھڑا تھا۔ میرا بیٹا کہاں چلا گیا؟ آپ کیوں نہیں جاتے؟ آپ کیوں اسے ڈھونڈ کر نہیں لا رہے؟ نیک بخت، میں اسے کہاں ڈھونڈوں؟ آس پاس ساری جگہ پہ تو دیکھ کر آ گیا ہوں، وہ کہیں نہیں ہے اور نہ ہی کسی نے اس کو دیکھا ہے۔ اللہ سے دعا کر، اللہ کوئی راستہ نکال دے گا۔ ابا، اماں، میرا بچہ آ گیا۔ تو آ گیا پتر، تو ٹھیک ہے نا؟ اماں نے روتے ہوئے مجھے گلے لگا لیا۔ ہاں اماں میں ٹھیک ہوں، تو پریشان نہ ہو اماں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ابا نے جلدی سے چارپائی میرے قریب کر دی۔ یہ لڑکا کون ہے؟ ابا نے پوچھا۔ ابا یہ میرے دوست ہیں، انہوں نے میری مدد کی ہے اور ابھی کچھ دن یہ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ اچھا بیٹا، میں کمرے میں چارپائی لگا دیتا ہوں، تم دونوں وہیں کمرے میں آرام کر لو۔ عبداللہ نے پہلی دفعہ کچھ کہا۔ ارسلان، آپ آرام کر لیں، میں یہیں آپ کے پاس ہوں، آپ کو ڈرنے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے ارسلان کے اندر ایک چیز دیکھی تھی، وہ ہر وقت بس عبادت میں مشغول رہتا۔ 21 دن ہو گئے پتہ ہی نہیں لگا، اور جس دن 21واں دن تھا عبداللہ نہ جانے کہاں چلا گیا تھا، وہ مجھ سے ملا بھی نہیں تھا۔ 21 دن ہو گئے پتہ ہی نہیں لگا، اور جس دن 21واں دن تھا عبداللہ نہ جانے کہاں چلا گیا تھا، وہ مجھ سے ملا بھی نہیں تھا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی، لیکن جیسے اس کی مرضی۔ میں نے سوچا کہ کیوں نہ چچا شوکت کا بھی شکریہ ادا کر لیا جائے۔ میں چچا شوکت کے گھر جانے کے لیے نکلا۔ السلام علیکم چچا۔ وعلیکم السلام، آؤ بیٹا اندر آؤ۔ کیسی طبیعت ہے چچا آپ کی؟ شکر ہے اللہ کا بیٹا، تم بتاؤ کیسے آنا ہوا؟ چچا میں آپ کا شکریہ ادا کرنے آیا تھا۔
किस बात का बेटा? उस रात आपने मेरी इतनी मदद की। मैंने चचा के चेहरे पे उलझन के आसार देखे। कैसी मदद बेटा? मैं तो 2 दिन पहले वापस आया हूँ। असल में मेरी तबीयत खराब हो गई थी, जिसकी वजह से मेरा क़याम कुछ लंबा हो गया था। 2 दिन पहले ही तबीयत संभली है तो मैं वापस आया हूँ। अब परेशान होने की बारी मेरी थी। मैंने शुरू से लेकर आखिर तक सारा वाक़या चचा शौकत को सुनाया। अच्छा ठहरो, मैं पता करता हूँ, आखिर ये माजरा क्या है। चचा शौकत मुराकबे में चले गए। कुछ देर बाद मुझे यूं लगा जैसे वो किसी से बात कर रहे हों। चचा ने आंखें खोली। चचा बोलना शुरू हुए। बेटा, जैसे हम इंसानों में अच्छे बुरे इंसान होते हैं, उसी तरह जिन्नात में भी अच्छे बुरे जिन्नात होते हैं। उस दिन जब तुम कब्रिस्तान में मदद के लिए पुकार रहे थे तो एक गिरोह वहां से गुजर रहा था। उन्होंने पहले तुम्हारे बूढ़े माँ बाप को परेशान देखा, उसके बाद तुम्हें उस चुड़ैल के साथ देखा तो उन्होंने तुम्हारी मदद का फैसला कर लिया और वो तुम्हारी मदद के लिए आ गए। उस चुड़ैल का पूरा कबीला उसी कब्रिस्तान में आबाद था। अब वहाँ कोई भी नहीं है, जो बचे थे वो भाग गए और तुम्हारे गिर्द ऐसा हिसार है कि अब तुम्हें कोई तंग नहीं कर सकता। उसके खानदान के बाकी लोग भी तुम्हें तंग नहीं कर सकते। वो अब्दुल्ला भी एक जिन था जो तुम्हारे साथ इतने दिन रहा। असल में वो तुम्हारी हिफाजत के लिए तुम्हारे साथ था। मैं चचा शौकत का शुक्रिया अदा करके वहाँ से उठ गया। मैं दिल ही दिल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हुआ घर वापस आया। मैं अब 5 वक्त का नमाजी हूँ। हमने उस वाक़े के कुछ ही टाइम बाद वो गाँव छोड़ दिया था। मैं दोबारा कभी उस गाँव पलट कर नहीं गया। आज इस वाक़े को कई साल गुजर गए हैं।